बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फ़ातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल उज़मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लाहु की तालीफ़ शुदा किताब है। यह किताब दर हकीकत उन क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बादो फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व यौम यहशरुल्लाह व यौम युहशरु आदाउल्लाह इलन्नार। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। रोज़े क़यामत अल्लाह के दुश्मन जहन्नम की तरफ महशूर किए जाएंगे। सूरह फुस्सिलत में इस आयत में अल्लाह के दुश्मन कौन से लोग हैं, आइए देखते हैं। अहले सुन्नत बाज़ मसादिर में फ़िरोज़ आबादी अहले सुन्नत आलिम दीन ने कंज़ुल उम्माल से जिल्द नंबर 6 सफ़ा 216 पे रसूलुल्लाह से एक हदीस नकल की है। फरमाया, इन्न कुल्ल नबी अब अस्बा यंतमून इलेहा, कि हर नबी उन्हीं का बाप है कि जो उसके बेटे या औलाद उस नबी से हैं। इल्ला वल्द फातिमा फ़ाना वलीयुहुम व अना इसबतुहुम, मगर कि फ़ातिमा की औलाद मैं उनका सरपरस्त हूँ और वो मेरी औलाद है। वह हम इतरती, और वो मेरे ही ख़ानदान से है, मेरा ख़ानदान है। खुलिक़ू मिन तीनती, मेरी फजीलत वाली तीनत से वो खल्क़ हुए। वैलुन लिल मुकज़्ज़िबीन बिफ़ज़लिहिम, हलाकत है उन लोगों के लिए जो मेरी फ़ातिमा और उनकी औलाद के फ़ज़ाइल का इनकार करेगा। मन अहब्बहुम अहब्बहुल्लाह, जो फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा और उनकी औलाद से मोहब्बत रखेगा उससे अल्लाह मोहब्बत रखेगा। व मन अबग़ज़हुम अबग़ज़हुल्लाह, जो इनसे बुग़्ज़ रखेगा वो अल्लाह के यहाँ भी मबग़ूज़ हो जाएगा। इस आयत और इस रिवायत के ज़िमन में ये बात तो बिल्कुल क्लियर हो गई कि अहले बैत के जो दुश्मन हैं वो खुदा के मबग़ूज़ हैं, खुदा का गज़ब है उन पे। जैसे सूरह फातिहा में गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम, कि जिन पे तेरा गज़ब नाजिल हुआ, यकीनन जो अहले बैत के दुश्मन हैं उन पे अल्लाह का गज़ब है। रिवायात ये बता रही हैं। यहाँ भी इसी तरह इस आयत के ज़िमन में भी यही हदीस है। और यहाँ पे एक और रिवायत हाफिज़ अस्कानी ने भी जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी से नकल की है शवाहिद तंजील में। पहली रिवायत फ़ज़ाइल खमसा जिल्द 2 सफ़ा 78 अहले सुन्नत किताब में है। दूसरी रिवायत शवाहिद तंजील में है कि रसूलुल्लाह ने हमें खुतबा दिया तो आप फरमा रहे थे, मन अबग़ज़ना अहलल बैत हशरहुल्लाहु यौमल क़ियामा यहूदियन, कि जिसने भी हम अहले बैत से बुग़्ज़ रखा अल्लाह सुब्हानहू तआला उसे रोज़े क़यामत यहूदियों के साथ माशूर करेगा। ये रिवायत मौजूद है। कुल तो या रसूल अल्लाह व इन सल्ला व सामा व ज़अमा अन्नहु मुस्लिम। जाबिर कहते हैं मैंने अल्लाह के रसूल सवाल किया कि अगरचे वो नमाज पढ़े, रोज़ा रखे और ये एतक़ाद रखे कि वो मुसलमान है, फिर भी वो यहूदियों के साथ माशूर होगा और जन्नत जाएगा। फ़क़ाल नाम,
وَإِنْ صَلَّى وَصَامَ وَزَعَمَ أَنَّهُ مسلم، اگرچہ وہ نماز پڑھے، وہ روزہ رکھے اور یہ اعتقاد رکھے کہ وہ مسلمان ہے، لیکن اہل بیت سے بغض رکھتا ہے، تو ایسا شخص جو ہے نا وہ جہنم جائے گا۔ تو یہ روایت جو ہے، اور اسی طرح جو اوپر آیت اور اس کے ضمن میں روایت، تو بغض فاطمہ سلام اللہ علیہ رکھنے والے، باقی اہل بیت سے دشمنی رکھنے والے جہنمی ہیں۔ یہ ایک آیت اور فقط ایک حدیث نہیں ہے، بہت ساری آیات اور روایات ہیں۔ جس طرح کہ آیت درود کے بعد آیت ہے ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ وأعد لهم عذابا علیما، کہ جو لوگ اللہ اور رسول کو اذیت دیتے ہیں ان پہ دنیا اور آخرت میں لعنت ہے، اور ان کے لیے اللہ نے دردناک عذاب تیار کر رکھا۔ تو رسول خدا کی یہ بھی حدیث ہے یوزینی ما یوزیہا، کہ جو فاطمہ کو جو چیز اذیت دیتی ہے وہ مجھے اذیت دیتی ہے۔ ایک اور مقام پہ بھی ارشاد ہے کہ جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ کو اذیت دینے والے رسول اللہ کو اذیت دینے والے ہیں، اور من اغضبہا اغضبنی، جس نے فاطمہ سلام اللہ علیہ کو غضبناک کیا اس نے مجھے غضبناک کیا۔ ان اللہ یرضی لرضاہا ویغضب لغضبہا، خدا اس پہ راضی ہوتا ہے جس پہ فاطمہ راضی ہو جائے، اور اس پہ غضبناک ہے جس پہ فاطمہ غضبناک ہو جائے۔ لہٰذا اس مقام پہ یہ ساری حدیثیں اور یہ آیتیں اگر جمع کیا جائے تو نتیجہ یہی نکلتا ہے، چاہے وہ فاطمہ کے کوئی دشمن ہے، جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ کے دشمن ہے، یا ان کو غضبناک کرنے والے ہیں، ان کو اذیت دینے والے ہیں، ان پہ ظلم و ستم کرنے والے ہیں، اسی طرح جو اہل بیت کے ساتھ ظلم و زیادتی جن لوگوں نے کی وہ سب جہنمی ہیں۔ یہ قرآن کی آیتیں بھی ہیں، حدیثیں بھی ہیں، اور رسول خدا کے کئی فرامین ہیں کہ وہ امت جو میری اہل بیت کو ستائے گی ان کو میری شفاعت نصیب نہیں ہوگی، اور یہ قاتلان امام حسین کو جہنم میں سب سے پہلے بغیر حساب کے بھیجا جائے گا۔ تو یہ کہیں گے مشرکین سے بھی ہمیں پہلے بھیجا جا رہا ہے، تو خدا کی طرف سے آواز آئے گی کہ جو جاننے والے تھے اور نہ جاننے والے برابر نہیں، آپ کو پتہ تھا کہ یہ نواسہ رسول اور خاندان رسول ہیں، پھر بھی آپ لوگوں نے ظلم کیا جانتے ہوئے، اس لیے آپ کو بغیر حساب کے پہلے جہنم بھیجا جا رہا ہے۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں، بہت ساری اس پہ ادلہ ہیں، حدیث اہل سنت مصادر میں، شیعہ مصادر میں، اور اسی طرح آیات مبارکہ ہیں۔ خدا نے ظالموں پہ لعنت کی ہے، تو جن لوگوں نے جناب فاطمہ پہ ظلم کیا، جناب مولا امیر المومنین، باقی اہل بیت پہ جو ظلم کیا، تو ان پہ اللہ کی لعنت ہے، اور لعنت کا معنی خدا کی رحمت سے دوری ہے، اور دوری جب ہو جائے تو پھر وہ لوگ جہنمی ہیں۔ یعنی اگر دشمنان فاطمہ، دشمنان اہل بیت کے جہنمی ہونے کے بارے میں کوئی کتاب پوری لکھنا چاہے تو میں سمجھتا ہوں اتنی ادلہ ہیں، آیات، روایات، عقلی دلیلیں، احادیث، تاریخ سے دلیلیں، کہ ایک کتاب کم از کم تالیف کی جا سکتی ہے ان کے جہنمی ہونے پہ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔